अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शादी के दूसरे दिन मेरी सास ने घर की चाबियां मेरे हवाले कर दीं और कहा, लो बहू, अब तुम्हारा घर है, तुम ही संभालो, जो चाहो पकाओ, लेकिन एक बात याद रखना, कभी छत पर मत जाना वरना अच्छा नहीं होगा। मैं हैरान तो हुई लेकिन खामोश हो गई। एक रात मैंने खिड़की से देखा कि मेरी सास खाना लेकर छत पर जा रही थी। मैं दबे पाँव उसके पीछे चली आई और जो मैंने देखा वो बहुत दर्दनाक था। मेरा नाम लाइबा है, मेरे माँ बाप गरीब थे, लेकिन मेरे लिए जो रिश्ता आया वो एक अच्छे खाते पीते लोग थे। अम्मी को भी अली पसंद आया और वो अच्छी जॉब करता था। घर में बस माँ बेटा थे, घर भी अपना था। अम्मी अब्बू ने मेरी शादी अली से कर दी। मेरी सास भी बहुत अच्छे मिजाज की थी। सास ने सारा घर मेरे हवाले कर दिया। ये लो बहू, तुम संभालो, अब मेरी हड्डियों में जान नहीं है। और साथ ये भी कहा कि छत पर मत जाना वरना अपनी गलती की तुम खुद जिम्मेदार होगी। मैं हैरान सी बैठी रह गई। रात को मैंने अली से पूछा कि छत पर क्या है। उसने उल्टा मुझसे यह सवाल किए पूछा कि क्या है, तो मैंने उसे बताया कि अम्मी ने मुझे कहा है कि छत पर मत जाना। और अली ने दो टोक जवाब दिया कि जब अम्मी ने कहा है कि मत जाना तो तुम ना जाने की क्या ज़रूरत है, अपने काम से काम रखो। अली रूखेपन से बोला तो मैं खामोश हो गई, मगर मुझे हैरत होती कि मेरी सास खुद तो छत पर जाती थी लेकिन मुझे मना कर रखा था। फिर मुझे मेरी सास की कुछ आदतें बहुत मशकूक सी लगीं। जब मैं खाना बनाती तो वह एक आदमी का खाना ज़्यादा बनाती और कहती मुझे शुगर है तो रात को भूख लगती है। जब मैं अपने कमरे में चली जाती तो मेरी सास किचन में कुछ पकाती और छत पर चली जाती। मैं हैरान थी कि माजरा है क्या। एक दिन अली रात को लेट घर आया। उसके दोनों हाथों में शॉपर थे। उसने सहन में रखकर मेरे कमरे की तरफ देखा और अम्मी ने उसे बताया कि लाइबा अपने कमरे में है। तो अली शॉपर लेकर जल्दी से छत पर चला गया और बहुत लेट कमरे में आया। मैंने पूछा कि इतनी देर क्यों हुई, तो उसने बताया कि ऑफिस में देर हो गई थी, अभी घर आया हूँ। अली के झूठ पर मुझे बहुत गुस्सा आया लेकिन मैं चुप कर गई। ये दोनों माँ बेटा मिलकर कौन सी खिचड़ी पका रहे थे, मुझे राज जानना था। एक रात मेरी आँख खुल गई और मैंने देखा तो मेरी सास खाना लेकर छत पर जा रही थी। मैं हैरान रह गई। मैंने एक दिन छत पर धुले हुए कपड़े देखे। मैंने सास से पूछा तो बोली पड़ोसन के होंगे। एक दिन मेरी सास बाहर किसी काम से चली गई और मुझे मौका मिल गया। मेरी सास हमेशा सीढ़ियों के दरवाजे को ताला लगा कर जाती, मगर आज चाबी किचन में रख दी थी। मैंने चाबी उठाई और ऊपर चली आई। वहाँ कमरे में एक जवान लड़का बैठा टीवी देख रहा था। उसकी नज़र जैसे ही मुझ पर पड़ी उसने जल्दी से अपने कमरे का दरवाज़ा बंद कर लिया। मैं खामोशी से वापस आ गई। रात को जब मेरी सास नमाज़ पढ़कर तस्बीह पढ़ रही थी तो मैं उसके कमरे में चली आई और उसके पाँव दबाने लगी। फिर मैंने आहिस्ता आहिस्ता बात शुरू की कि अम्मी जी, आप 5 वक्त की नमाज़ पढ़ती हैं और झूठ भी बोलती हैं। मेरी सास का रंग उड़ गया और उनके हाथ से तस्बीह गिर गई। कैसा झूठ बोला है मैंने बहू, तुम क्या कह रही हो? फिर मैंने जिन नज़रों से देखा उनकी नज़र झुक गई। उन्हें पता चल गया कि मैंने उनका झूठ पकड़ लिया है। मैं तो आपको बहुत नेक समझती थी, लेकिन आपने तो छत पर एक जवान लड़का छुपाया बिठाया हुआ है, रोज़ रात को उससे मिलने जाती हैं। आखिर आपके कितने रूप हैं? अली ने कमरे में आते हुए मेरी बात सुन ली, मगर मुझे पता नहीं था। और मुझे उस वक्त पता चला जब अली ने मेरे मुंह पर ज़ोर से तमाचा मारा। तुम्हें शर्म नहीं आती मेरी माँ के बारे में ऐसी बकवास करते हुए? अली दोबारा मेरी तरफ बढ़ा लेकिन अम्मी ने उसे रोक दिया। हट जाओ, बहू को हाथ मत लगाओ, इसका कसूर नहीं है। मुझे इतनी बड़ी बात इससे नहीं छुपानी चाहिए थी। मेरी सास ने कहा, लाइबा सुन लो, बैठ जाओ इधर, और अली तुम अपने कमरे में चले जाओ, हम माँ बेटी को बातें करने दो। अली बाहर निकल गया और मेरी सास ने मुझे पास बिठा लिया और मेरी सास मुझे बताने लगी कि जब मैं पहली दफ़ा माँ बनी तो बहुत प्यारा एहसास था। ये तो तुम्हें माँ बनने के बाद पता चलेगा कि पहली औलाद कितनी प्यारी होती है। जिस दिन मेरी औलाद हुई मैंने खुश होकर पूछा कि मेरा बेटा हुआ है। मेरे शौहर ने भी पूछा, लेकिन डॉक्टर
خاموش رہے۔ ہم دونوں ایک دوسرے کو الجھا کر دیکھنے لگے۔ تب ڈاکٹر کی آواز آئی، نہ بیٹا ہے نہ بیٹی، جو بھی ہے اللہ کی طرف سے ہے۔ اور علی کے ابو ایسے دور ہوئے جیسے کوئی سانپ دیکھ لیا ہو۔ علی کے ابو نے کہا کہ ہم اسے گھر نہیں لے جائیں گے، اسے یتیم خانے میں داخل کروا دو۔ لیکن میں نے اسے سینے سے لگا لیا کہ یہ میری اولاد ہے، میں اسے خود سے دور نہیں کر سکتی۔ مگر علی کے ابو نے منع کر دیا کہ یہ ہمارے لیے مصیبت لائے گا، لوگ مذاق اڑائیں گے، ہمارے گھر میں خواجہ سرا پیدا ہوا ہے۔ مگر میں بھی ضد پر اڑ گئی کہ میں اس بچے کو کسی کے حوالے نہیں کروں گی۔ وہ مجھے وہیں چھوڑ کر خود ہسپتال سے چلے گئے اور جا کر سب کو بتا دیا کہ مردہ بچہ پیدا ہوا ہے۔ میں 3 دن ہسپتال میں رہی۔ چوتھے دن علی کے ابو پھر آئے اور مجھ سے پوچھنے لگے کہ بتاؤ کیا سوچا ہے؟ میرا وہی جواب تھا کہ میں اپنے بچے کو نہیں چھوڑوں گی۔ میں رات کو چوروں کی طرح اپنے بچے کو گھر لے آئی اور چھت والا کمرہ سیٹ کیا اور اسے چھت پر رکھا۔ تم سوچ بھی نہیں سکتی کہ کسی زندہ انسان کو دنیا سے چھپانا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ اس بیٹے کے خاطر میں نے دنیا کا ہر رشتہ چھوڑ دیا، کہیں آنا جانا چھوڑ دیا۔ وہ میرا جائز بچہ تھا، لیکن میں نے اسے گناہ کی طرح چھپایا۔ علی کے ابو سے دیکھنے تک نہیں تھے۔ اگر رات اوپر اپنے بچے کے پاس لیٹتی تو مجھے بازو سے پکڑ کر نیچے لے آتے، میرا معصوم بچہ چھت پر اکیلا سوتا۔ یہ سب بتاتے ہوئے میری ساس رو رہی تھی۔ پھر جب علی پیدا ہوا تو علی کے ابو کا خیال علی کی طرف ہو گیا اور میرا بچہ اکیلا بڑا ہوتا رہا۔ میں نے اس کو بولنا، کھانا، پڑھنا سب کچھ سکھایا، لیکن کمرے سے باہر نکلنا نہیں سکھایا۔ وہ کمرے میں بند پنچھی ہے، اسے اڑنا نہیں آتا۔ وہ خوبصورت ہے، جوان ہے، لیکن وہ ادھورا ہے۔ اس کی عمر 23 سال ہو گئی ہے، لیکن اس نے اس کمرے سے باہر کی دنیا نہیں دیکھی۔ علی کے ابو مجھے کہتے تھے اگر تمہارا یہ بچہ باہر نکل آیا تو اسے خواجہ سرا لے جائیں گے، اور میرے دل میں ایسا خوف تھا کہ میں نے اسے کبھی کمرے سے نکلنے ہی نہیں دیا۔ جب علی کے بابا فوت ہو گئے تو میں نے کوشش کی کہ وہ نیچے آئے اور ہمارے ساتھ کھانا کھائیں، لیکن وہ باہر نکلنے پر تیار نہیں تھا۔ 30 سال سے میں نے اسے چھپایا ہوا تھا۔ اس کا نام ولی ہے۔ اس نے صرف 2 انسان دیکھے ہیں، ایک اپنی ماں اور ایک اپنا بھائی۔ تمہیں یہ سب نہ بتا کر میں نے غلطی کی، مجھے اس راز میں شریک کرنا چاہیے تھا، لیکن میں بتا نہیں سکی، مجھے معاف کر دو۔ امی نے میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور میں نے ان کے ہاتھ پکڑ لیے اور اپنے ساتھ لگا لیے۔ وہ زور زور سے روتی رہیں۔ تمہیں نہیں پتہ بہو، اپنی پیاری اولاد کو دنیا سے چھپا کر رکھنا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ جو اذیت میں نے اٹھائی ہے، خدا کرے کوئی ماں نہ اٹھائے، آمین۔ میں نے اپنی ساس کو تسلی دی کہ آپ چپ کریں، روئیں مت، چلے ہم مل کر ولی کو کھانا کھلاتے ہیں۔ آپ ان سے میرا تعارف بھی کروا دیجیے گا۔ وہ میرا بھائی ہے، وہ بہت پیارا ہے، میں نے کل اسے دیکھا تھا۔ میں ڈرتی تھی کہ کہیں تمہیں پتہ چلنے کے بعد سب کو پتہ نہ چل جائے اور تم اسے گھر سے نکال دو۔ وہ پھر سے رونے لگی۔ اللہ نہ کرے امی، میں اسے گھر سے کیوں نکالوں گی؟ وہ انسان ہے ہماری طرح۔ ہم دونوں کھانا لے کر اوپر چلی آئیں۔ میں نے ارادہ کر لیا کہ اسے اس طرح اکیلا نہیں رہنے دوں گی، اسے ضرور نیچے لاؤں گی۔ ایسے بہت سے لوگ اس دنیا میں موجود ہیں جن کو ناکردہ گناہ کی سزا دی جاتی ہے، ذرا سوچیے۔ فرینڈز، اگر اسٹوری اچھی لگا تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ اللہ حافظ۔